अस्सलामुअलैकुम। पाकिस्तान मॉर्निंग के साथ मैं हूं इशा अज़नान और मैं हूं मोहम्मद जुनैद हलीम। नाज़रीन, एक लॉटरी निकली है बहुत ही ज़बरदस्त किस्म की। कैलिफोर्निया में अमरीकी शहरी था और चाय हो या कॉफ़ी हो, कभी कभार ये मग छलक भी जाता है। ऐसा नहीं है कि ऐसा मुमकिन नहीं है, लेकिन ये कॉफ़ी छलक जाने से इतनी बड़ी लॉटरी लगेगी किसी शख्स की, शायद उसने वहमो गुमान में भी सोचा नहीं होगा। $50 मिलियन की लॉटरी है ये। और आपको बताएं कि ये कॉफ़ी टेक अवे की जा रही थी ड्राइवर की जानिब से, और जब उसने ये गर्मा गर्म कॉफ़ी ख़रीदी उसके कुछ ही देर के बाद वो कॉफ़ी का मग जो है वो छलक कर उसकी गोद में जा गया, जिसकी वजह से उसका 3rd डिग्री तक उसका जिस्म झुलस गया। हाँ। और फिर उसके बाद हर्जाने के तौर पर उसने कॉफ़ी दावा दायर किया। स्टारबक्स जो कि दुनिया की मशहूर तरीन कॉफ़ी की कंपनी है, लोग बहुत पसंद करते हैं। पाकिस्तान में तो खैर अनफॉर्चुनेटली अभी तक ये नहीं पहुंची। ये वो मनाजिर है नाज़रीन जिसमें फुटेज में आपको दिखाएंगे भी सही कि उस शख्स ने जिस वक्त कॉफ़ी रिसीव की है, चंद ही लम्हों बाद वो कॉफ़ी छलक गई और फिर उसने लेकिन ये समझ नहीं आया कि कॉफ़ी आपने रिसीव कर ली, उसके बाद छलकने के बाद आप कैसे हर्जाना कर सकते हैं। थोड़ी सी लापरवाही की है शायद सर्व करने वाली खातून ने, जिसके बायस। लेकिन जुनैद, आपको पता है कि ये पाकिस्तान से बाहर ही हो सकता है। कैलिफोर्निया का ये वाकया है। हाँ जी, कैलिफोर्निया का ये वाकया है जनाब। अगर पाकिस्तान में ऐसा हुआ होता ना तो उल्टा ड्राइवर को पैसे देने पड़ने थे। जी हाँ, कॉफी कंपनी को पे करना। लेकिन बहरहाल $50 मिलियन आप अंदाजा कीजिए, लगभग 13 अरब पाकिस्तानी रुपए बनते हैं। ये बहुत बड़े, ये समझते हैं कि उसकी खुशनसीबी है और वो कहता होगा कि जुलसने के बाद वो मतलब कितने कमा चुका है। और ये कॉफी का मग आप एक्सपेरिमेंट मत कर बैठिएगा, आपको कुछ नहीं मिलेगा, आपको लेने के देने पड़ सकते हैं, कोई और ज्यादा इंजरी हो सकती है। तो ये एक दिलचस्प खबर थी, मैंने आपके साथ शेयर करते हैं। बढ़ते हैं आपकी आज की टॉप 5 स्टोरीज जिन पे हम आज के प्रोग्राम में बात करेंगे। क्रिकेट के मैदान से रोज़ी खबर होती है मायूसी की। क्रिकेट के मैदान में शिकस्त पाकिस्तान का मुकद्दर क्यों है, ये आज के प्रोग्राम में हम जानने की कोशिश करेंगे। और उसके बाद आपको बताएंगे कि पंजाब में मौसम एक बार फिर खुश्क हो चुका है। गर्मी की शिद्दत में बतदरीज इजाफा, वजूहात क्या हैं, इस पर भी होगी तफसील से बात। और गजा इसराइल का यकतरफा तौर पर फ़लस्तीनियों के साथ मुज़ाकरात ख़त्म करने का ऐलान, और एक भरपूर कार्रवाई की गई है। जंग का दोबारा से आगाज़ किया गया है। सहरी जिस वक्त तैयार करने के लिए फ़लस्तीनी मौजूद थे अपने टूटे फूटे घरों के अंदर या बाहर, वहाँ पे बमबारी की गई है और हमला हुआ है जिसमें लगभग 400 से ज़ायद फ़लस्तीनी शहीद और 500 से ज़ायद ज़ख्मी हो गए। और उसके बाद आपको बताएंगे कि कहा गया है वो शख्स जन्नत में दाखिल नहीं होगा जिसके दिल में राई बराबर भी तकब्बुर हो। क्यों इस तरह से कहा गया है, और इसके ऊपर हम बात करेंगे। अलामा कराम हमारे साथ मौजूद होंगे, उनकी भी हम राय लेंगे। सुनो तो हदीस की रोशनी में हम जानेंगे कि तकब्बुर करने वाला शख्स जन्नत में दाखिल क्यों नहीं होगा। बिल्कुल, और फिर बात होगी रमज़ान में तवानाई बरकरार रखने के लिए बेहतरीन ग़िज़ाएँ कौन सी हो सकती हैं, क्योंकि आप 12 से 14 घंटे मुख्तलिफ ममालिक में 18 से 20 घंटे भी आप भूखे रहते हैं। तो वो कौन सी ग़िज़ाएँ हैं जो कि आपके तरोताज़ा रखती हैं, तवाना रखती हैं, किस तरह से अपनी तवानाई को बरकरार रखना है, इस पर बात की जाएगी। लेकिन आगाज़ कर लेते हैं। क्रिकेट नाज़रीन एक ऐसा खेल जिससे कौम अपने जज्बात, उम्मीदें और ख्वाब भी वाबस्ता कर लेती है, और क्यों ना करे। क्रिकेट हमारी रगों में दौड़ती है, जो हमारा एक ताबनाक माजी रहा है, जिसको नाम सुन के पाकिस्तान के खिलाड़ियों का जो कहते हैं ना टांगें कांप जाना, वो वाला सिलसिला होता था मुखालिफ टीमों का। लेकिन अब ये है कि हम शायकीन क्रिकेट की टांगें हम खुद डर रहे होते हैं कि यार अब ये क्या होने वाला है, एक और शिकस्त होगी, पहले से ज़्यादा बदतरीन शिकस्त होगी, और हमारी उम्मीदों पे पूरा उतर रहे हैं अब भी हमारे प्लेयर्स। कब ये सिलसिला रुकेगा? माजिद भट्टी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, उन्हीं से जान। बिल्कुल जी, माजिद भट्टी साहब वेलकम टू शो कहेंगे आपको। भट्टी साहब, क्या कहते हैं आप, ये तसलसल जो हमारी टीम ने इस वक्त बरकरार रखा हुआ है, वो भी हार का हम ये कोशिश करते हैं, बल्कि दुआ गो होते हैं कि काश इस बार और इंशाअल्लाह इस बार हमारी टीम जो वो अच्छा परफॉर्म करेगी। लेकिन हम देखते हैं कि जीत से हम बहुत दूरी पर चले गए हैं, कोसों दूर हैं। जीत हमें नजर नहीं आती है दूर दूर तक। क्या समझते हैं, स्ट्रेटजी में गलती है, सिलेक्शन कमेटी की जानिब से सिलेक्शन सही नहीं की गई है, या ये खिलाड़ी इस कैपेसिटी के नहीं है जो बाहर हमने खेलने के लिए भेज दिए हैं? देखिए, सबसे पहले तो बहुत शुक्रिया आपका कि आपने रमजान में इस पैर, जबकि लोग रोजे में बहुत ज्यादा स्ट्रेस वाली बातें करने से गुरेज करते हैं, मैं और आप क्रिकेट डिस्कस कर रहे हैं, क्योंकि क्रिकेट ने भी इस कौम को अब इस तरह में मुब्तला कर दिया है। ऊपर तले इतनी शिकस्तें और इतनी खराब परफॉर्मेंसेस सामने आ रही हैं कि अब क्रिकेट पे बात करते हुए भी हम सोचते हैं कि लोग वैसे ही नाराज हैं, ऐसा ना हो कि वो चैनल ही चेंज कर दें। लेकिन मेरे ख्याल में पाकिस्तान क्रिकेट आज जिस
مسائل سے دوچار ہے اور جتنی غلط پلاننگ ہو رہی ہے، غلط سلیکشن ہو رہی ہے. آپ نے جتنے سوالات پوچھے بالکل ویلڈ سوالات ہیں کہ نہ ہماری پلاننگ درست ہے، نہ ہماری سلیکشن درست ہے، نہ ہمارے پاس اس کوالٹی کا ٹیلنٹ ہے کہ ہم یہ کہہ دیں کہ ہماری ٹیم آج نہیں تو آج سے 3 مہینے بعد دنیا کی بیسٹ ٹیم ہوگی. دیکھیں T20 وہ فارمیٹ ہے جس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ یہ T20 کا فارمیٹ پاکستان میں شروع ہوا اور کراچی میں رمضان کے دنوں میں ایک ناظم آباد سپر کپ ہوتا تھا جو 20-20 اوورز کے میچز ہوتے تھے. بعد میں پھر T20 دنیا میں اتنی پاپولر ہوئی کہ T20 کا ورلڈ کپ ہونے لگا اور پاکستان کی ٹیم اب سے کچھ سال پہلے 2018-19 میں جب سرفراز احمد کپتان تھے جی تو اس فارمیٹ میں نمبر 1 تھی. بالکل. لیکن آج پاکستان ٹیم کا یہ حال ہے کہ اگر ہم پچھلے 10 مہینے کی پرفارمنس کو سامنے رکھیں جب امریکہ میں اور ویسٹ انڈیز میں T20 ورلڈ کپ ہوا، 10 مہینے میں پاکستان نے 14 T20 انٹرنیشنل کھیلے، ان میں سے 10 میں پاکستان کو شکست ہوئی. ساری بڑی ٹیمیں آسٹریلیا، ساؤتھ افریقہ، ایون نیوزی لینڈ، انہوں نے پاکستان کے خلاف وہ 10 میچ جیتے. اب آپ کہیں گے کہ وہ کون سی 4 ٹیمیں تھیں جو پاکستان نے جن کے خلاف میچز جیتے. پاکستان نے 2 میچز زمبابوے کے خلاف جیتے، جی ہاں. ایک میچ آئرلینڈ کے خلاف جیتا، ایک میچ کینیڈا کے خلاف جیتا. اور یہ جو 10 میچ پاکستان کی ٹیم ہاری ہے اس میں ایک میچ امریکہ کے خلاف ہاری اور ایک میچ زمبابوے کے یہ خلاف. زیادہ تکلیف امریکہ دہ ہے امریکہ جیسی ٹیم سے ہارنا. پھر مسلسل ابھی یہ جو ہمارے ساتھ ہو رہا ہے ٹرائی سیریز سے چیمپئنز ٹرافی سے اب ان کے ہوم گراؤنڈ پہ جا کے مسلسل ایک تسلسل کے ساتھ جو شکست ہے اس کا سامنا ہم نے کرنا پڑ رہا ہے. تبدیلیاں بھی ہوئیں، نئے لڑکوں کو موقع بھی دیا گیا، لیکن اس پہ بھی تنقید ہو رہی ہے کہ جس طرح سے نئے لڑکوں کو موقع دیا ان کا ایکسپوجر ہی نہیں ہے، ان کو جا کے آپ باؤنسی پچز پہ ایکسپوز کر رہے ہیں، ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا. تو کیا سلیکشن کمیٹی یہ جان بوجھ کر رہی ہے یا ان کے اندر بھی اہلیت نہیں ہے کہ وہ کوئی ایسی تبدیلی لا سکیں جس سے ٹیم کے اندر سدھار ہو؟ اور یہ ظاہری بات ہے جس طرح آپ بھی کہہ رہے ہیں کہ یہ کچھ دنوں یا کچھ مہینوں کی بات نہیں ہے، اب تو اس پہ کچھ سال بیت چکے. یہ مسلسل ایک شکستوں کے گرداب سے ہم نکل نہیں پا رہے. بھٹی صاحب جنید بالکل آپ صحیح فرما رہے ہیں کہ سلیکشن کمیٹی میں میرے خیال میں ان کی نیت پہ مجھے شک نہیں ہے، لیکن شاید وہ اتنے اچھے فیصلے کر نہیں رہے جتنے فیصلے ان کو کرنے چاہیے تھے. اب چیمپئنز ٹرافی کا جو فارمیٹ تھا جس میں پاکستان کی ٹیم کی تباہ کن پرفارمنس ہوئی اور پاکستان جس ٹورنامنٹ کو 29 سال بعد ہوسٹ کر رہا تھا اور پاکستان پھر سب سے پہلے جو ٹورنامنٹ سے ٹیم باہر ہوئی وہ پاکستان کی ٹیم تھی. لیکن وہ ون ڈے فارمیٹ کی بنیاد پر ہم نے اپنی T20 ٹیم تبدیل کر دی. ہم نے کپتان تبدیل کر دیا، ہم نے وائس کپتان تبدیل کر دیا اور بہت سارے نئے لڑکے لے آئے. مجھے نئے لڑکوں کو لانے پر اعتراض نہیں ہے، مسئلہ یہ ہے کہ نیوزی لینڈ کی کنڈیشنز کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ دنیا میں بڑی بڑی ٹیمیں اور بڑے بڑے پلیئرز نیوزی لینڈ میں اسٹرگل کرتے ہیں. ابھی کل جو میچ ہوا، یہ پہلا میچ جو ہم نے کھیلا، جس طرح پاکستان کے دونوں اوپنرز حارث اور حسن نواز آؤٹ ہوئے، اس سے آپ اندازہ لگا لیں کہ یہ ینگسٹرز کے لیے آئیڈیل کنڈیشن نہیں تھی. میرا خیال میں مکس اینڈ میچ اگر ہم رکھتے، اگر ہم تھوڑے سینئرز کو بھی جونیئرز کے ساتھ لے کے چلتے، لیکن ایک دم سے ہم نے یہ کہہ کر ٹیم تبدیل کر دی کہ ہم اگلے سال T20 ورلڈ کپ کی تیاری کر رہے ہیں. تو بھٹی صاحب یہ سمجھ میں تو یہی آتا ہے کہ یہ اپنی ذاتی پسند ناپسند کی وجہ سے ہے، کیونکہ ہم دیکھیں تو کچھ کمبینیشن بہتر ہو رہا تھا، ایک متوازن کمبینیشن بننے جا رہا تھا، لیکن پھر اپنی ذاتی پسند ناپسند کو دیکھتے ہوئے اس طرح سے سلیکشن کیا جانا. جو بات آپ نے بھی کہی ہے کہ سلیکشن کمیٹی پر اعتراض نہیں ہے، لیکن سلیکشن جس طرح سے کی جا رہی ہے شاید ان کی اپنی بھی کیپیسٹی نہیں ہے سلیکشن کرنے کی، اور پھر اپنی یا پھر ذاتی مفادات کو دیکھا جا رہا ہے، پسند ناپسند کو دیکھا جا رہا ہے، یا پھر کسی قسم کا کوئی پریشر بھی ہے. آج آپ تجزیہ کریں گے، کل کوئی اور تجزیہ کر رہا ہوگا، ہم بیٹھ کے تنقید کر رہے ہوں گے، لیکن اس کے بعد پھر حالات وہی ہوں گے. پی سی بی پر تو وہ کہتے ہیں نا کوئی اثر ہوتا ہی نہیں ہے اس چیز کا، نہ ہی انہوں نے سدھار پیدا کرنا ہے. دیکھیں پریشر تو پی سی بی پر ہے کہ کچھ دن پہلے جب ہم ویسٹ انڈیز کے خلاف ٹیسٹ سیریز کھیل رہے تھے تو ملتان میں جو ٹیسٹ میچ ہوا، ویسٹ انڈیز کی ٹیم دنیا کی کوئی بہت بڑی ٹیم نہیں ہے، ہم وہاں ٹیسٹ میچ ہار گئے. ہم ابھی ٹرائنگولر ٹورنامنٹ چیمپئنز ٹرافی سے پہلے ہوا، ٹرائنگولر ٹورنامنٹ میں نیوزی لینڈ سے 2 بار ہارے.
लेकिन उस ट्रायंगुलर टूर्नामेंट में एक पॉजिटिव चीज थी कि पाकिस्तान ने साउथ अफ्रीका के खिलाफ एक मैच में रिकॉर्ड 350 का टोटल भी चेस किया, लेकिन ऊपर तले जब पाकिस्तान की टीम हारने लगी तो मेरा ख्याल में सिलेक्शन कमेटी और क्रिकेट बोर्ड ठीक। मीडिया के प्रेशर में आ गए, पब्लिक के प्रेशर में आ गए। अब आप देखें ना, चैंपियंस ट्रॉफी में जो सेमीफाइनल हुआ लाहौर में, जी हाँ। हमारे शायकीन इतने नाराज थे कि कजाफी स्टेडियम हम भर नहीं सके। हमने 14 अरब रुपए अपने स्टेडियम से तो खर्च कर दिए, बहुत अच्छा किया, हमने स्टेट ऑफ द गलतियों आर्ट की भी एक लंबी स्टेडियम बना फहरिस्त दिया। है। भट्टी साहब, आप दुरुस्त कह रहे हैं और इन वजूहात को देखना होगा, इनके लिए इकदाम करने होंगे ताकि टीम में सुधार पैदा हो, परफॉर्मेंस में सुधार पैदा हो। बात कर लेते हैं इस वक्त गजा पर इसराइली जो वहशियाना बमबारी है, ताज़ा हमलों की अगर बात करें तो मजीद 400 फ़लस्तीनियों को शहीद कर दिया है, 500 से ज़ायद ज़ख्मी है। इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू ये कहते हैं कि मुज़ाकरात की नाकामी के बाद जंग दोबारा शुरू हो चुकी है और इस मज़मूम कार्रवाई के अंदर अमरीका की पूरी पुष्टपनाही इसराइल को हासिल है। बिल्कुल जी। मंसूर जाफर साहब हमारे साथ मौजूद हैं, माहिर मशरिक़ी वस्ती अमूर। वेलकम टू शो कहेंगे मंसूर जाफर साहब आपको। मंसूर जाफर साहब, ये मुज़ाकरात यकतरफ़ा तौर पर ख़त्म किए गए हैं, यकीनी तौर पर ये फ़लस्तीनियों की जानिब से तो नहीं लेकिन इजराइल की जानिब से ख़त्म किए गए हैं। क्या इनके अज़ाइम है, क्या करना चाहते हैं? क्योंकि हम देख रहे थे कि एक दौर शुरू हो चुका था जिसमें मुज़ाकरात किए जा रहे थे, जंगबंदी का एक दौर था जिसके 3 फेजेस तय किए गए थे, फिर ये अपनी ही बात से मुनहरिफ हो जाना और फिर बार बार मुआहदे किए जाना और उनको तोड़ देना। आखिर क्या अहदाफ है इनके, क्या चाहते हैं इजराइल? जी बहुत शुक्रिया जी। यकीनन जी, इस वक्त फ़लस्तीनियों का और पूरी दुनिया का जिन इसराइली और अमरीकी लोगों के साथ वास्ता है, ये वादे तोड़ना जो है इनकी एक पुरानी आदत है और ये कोई पहली बार किसी सीज़ फायर माहदे या किसी बैनुल-अक़वामी माहदे की खिलाफ वर्जी इसराइल या अमरीका नहीं कर रहा। इनकी तारीख पूरी इस बात से इबारत है और इस वक्त बुनियादी तौर पे जो नेतन्याहू को अपने मुल्क के अंदर जो सियासी तौर पे अदम इस्तेहकाम का सामना था और ख़ास तौर पे अगले 12 दिनों में उनके यहाँ एक बजट मंजूर होना है और उनकी जो कोalition जिसमें से 2 अहम वज़ीर, एक वज़ीर जो इतमार बिन गवीर और उनके साथ उनकी पार्टी के यकीनन जो 8-10 अफराद थे वो उस कोalition से निकल चुके थे। तो उनके लिए उस बजट की मंजूरी जो है वो इंतहाई मुश्किल होने जा रही थी, क्योंकि इतमार बिन गवीर जो हैं उन्होंने मुतालबा किया था कि जब तक इस जंग को दोबारा शुरू नहीं किया जाएगा उस वक़्त तक वो काबीना में वापस नहीं आएँगे। आप जी हाँ। देखिए कि इस जंग के शुरू होते ही, हमले के आगाज़ के चंद ही मिनटों बाद जो है इतमार बिन गवीर जो है उन्होंने इसराइल की जो इंतहा पसंद काबीना है उसमें दोबारा शमूलियत का ऐलान कर दिया और उसके साथ-साथ जो एक बड़ी रिलीफ मैं समझता हूँ इस जंग को दोबारा शुरू करने के सिलसिले में लेकिन नेतन्याहू मंसूर के जाफर हिस्से में साहब, आई ये है। इल्ज़ाम जो इजराइल की जानिब से लगाया जाता है, इजराइल ये कहता है, इजरायली फौजी ये कहते हैं कि बार बार हमास की जानिब से अहदाफ को निशाना बनाया जाना एक वजह थी, फिर कैदियों को रिहा ना किया जाना, जो यरगमाली बनाए गए हैं उनको उनकी रिहाई से बार बार इनकार था और कुछ तजावीज़ भी थी जो सुलह के लिए या फिर इस जंग बंदी के लिए दी जा रही थी, उनको मुस्तरद किया जाना था हमास की जानिब से, जिसके बायस ये हमले दोबारा शुरू हुए हैं। क्या समझते हैं ये बात दुरुस्त हो सकती है, इजराइल की ये बात मान ली जाए? ये इंतहाई बेबुनियाद और लग़्व प्रोपेगेंडा है जो इसराइल और अमेरिका मिलकर कर रहे हैं। बुनियादी तौर पे हमास ने दूसरे मरहले के आगाज़ के हवाले से जो शराइत थी वो रखी थी और ये जो कैदियों की रिहाई की बात कर रहे हैं, तो जिस अमरीकी सहयूनी की रिहाई और उसके साथ 4 लाशों का मुतालबा किया था, हमास उस मुतालबे को मानने पर तैयार थी, लेकिन उसके साथ अपने इस उसूली मौक़िफ़ का इआदा चाहती थी कि दूसरे मरहले का आगाज़ किया जाए ताकि जंग बंदी के जो और अगले साथ में मराहिल हैं मंसूर वो भी साहब जो जो है अपने इनके कैदी रिहाई के मुंतज़िर थे, उनके लवाहिकीन अब ये कह रहे हैं कि हमारे कैदियों को भुला दिया गया है इसराइल की तरफ से, ये जो कार्रवाई ताज़ा हुई है इसको देखने के बाद। इसमें कोई शक नहीं जी कि ये नेतन्याहू का तो कभी एजेंडा रहा ही नहीं कि उन्होंने अपने यरगमालियों को या अपने कैदियों को जिंदा वापस लाना है। और अब ये जो जंग शुरू की गई है उसके नतीजे में इस वक्त तकरीबन 59 के करीब जो बताया जा रहा है कैदी, उनमें कुछ निस्फ तादाद जिंदा हैं और कुछ मर चुके हैं। उनकी वापसी का भी जो मैं समझता हूँ मामला जिंदा कम से कम आपको दिखाई नहीं दे रहा, क्योंकि जिस ब्रूटल अंदाज में इसराइल ने पूरे अक्रॉस द गजा स्ट्रिप अपनी कार्रवाइयाँ शुरू कर रखी हैं, उसमें अच्छा, एक किसी भी ज़ी रूह का
मंसूर साहब, एक और चीज़ कि अमेरिका भी यही बात कर रहा है जो कि इस वक्त इजराइल की जानिब से की जा रही है कि यरगमालियों को ना छोड़ा जाना हमास की जानिब से, ये एक बड़ी वजह बनी है इस जंग के शुरू होने की दोबारा से। और दूसरा ये भी बताएगा, क्योंकि नेतन्याहू ये कहते हैं कि अमेरिका की हमने राय ली और उनको एतमाद में लेने के बाद ये जंग और ये सिलसिला दोबारा शुरू हुआ है, ये हमलों का। क्या समझते हैं कि अमेरिका भी फिर इसमें बराबर का शरीक है? क्योंकि अगर अमेरिका के साथ बाकायदा एतमाद में लेने के बाद फ़लस्तीन इजराइल की जानिब से ये हमले शुरू हो रहे हैं, तो अमेरिका बराह रास्त इसके अंदर इन्वॉल्व है इन हमलों के अंदर, और फिर अमेरिका का डायरेक्टली खुद ये कहना कि ये यरगमालियों को छोड़ा नहीं गया हमास की जानिब से। देखिए जी, दुनिया की आंखों में मैं समझता हूँ आज के दौर में धूल नहीं झोंकी जा सकती। अगर आप डोनाल्ड ट्रंप के वो बयानात देखें कि जब ये डील हुई थी और खुद अमेरिका एक गारंटर के तौर पे इसमें शामिल था, उसी वक्त इस नौयत के बयानात ट्रंप साहब दे रहे थे कि मुझे नहीं लगता कि ये माहिदा ज्यादा देर चलेगा। फिर उसके बाद ये मुतालबा किया जाना, ये कहा जाना कि अब आप देखिए कि जो इनकी खुद कैदियों के लिए जो एक खुसूसी एलची अमेरिका ने मुकर्रर किए थे, वो उनका जो एक पॉइंट ऑफ व्यू था वो भी रद्द कर दिया गया। फिर उसके बाद एक नए कारोबारी शख्सियत बेटेकोव को इस मामले में लाया गया और उन्होंने जो मुतालबा रखा वो भी ये मुतालबा था कि निस्फ कैदी छोड़ दिए जाए जिंदा और निस्फ जो है वो लाशें दे दी जाए। हमास उस पर भी तैयार थी। आने वाले दिनों में क्या होता देख रहे हैं? इसमें मजीद शिद्दत आने जा रही है, या फिर जिस तरह से हमास भी कोशिश कर रहा है कि अपने दोस्तों के जरिए अमेरिका पर दबाव डलवाया जाए, जंगबंदी के लिए दोबारा से कोई संजीदा कोशिश हो, क्या ये कोशिश कामयाब होती देख रहे हैं या फिर मजीद शिद्दत आएगी आने वाले दिनों में? देखिए जी, हमास तो इस वक्त दुनिया में मैं समझता हूँ अगर कोई तंजीम या कोई ग्रुप या कोई नजरिया तनहा है तो वो सिर्फ हमास है या फलस्तीनी है, क्योंकि इस वक्त जिन गारंटर्स ने उनको इस पूरे माहिदे के अंदर इन्वॉल्व किया था वो खुद हैंड्स अप कर चुके हैं, वो तौबा ताइब हो गए हैं कि हम अमेरिका और इसराइल के साथ आइंदा किसी माहिदे में गारंटर नहीं बनेंगे। इस वक्त अमेरिका और इसराइल मिलकर जो है वो एक जेनोसाइड, एथनिक क्लेंजिंग और कलेक्टिव पनिशमेंट की पॉलिसी पर चलते हुए फलस्तीनियों को तहकीक करने के लिए मुकम्मल तौर पर जो है मैदान में दिखाई देते हैं। और इस वक्त दुनिया की कोई भी ताकत, कोई भी इदारा, कोई भी मैं समझता हूँ प्लेटफॉर्म जो है वो उनकी इस ब्रुटैलिटी को रोकने के हवाले से उतना जेनोसाइड का जो सिलसिला शुरू किया है इजराइल ने, आपको लगता है कि ये कामयाब होते हुए नजर आते हैं? क्योंकि हम देख रहे हैं फलस्तीनियों की हिम्मत और उनके अंदर जो जज्बा है उसको किसी सूरत भी कम नहीं किया जा पा रहा, और कहा जाता है कि सबसे ज्यादा लड़कों की तादाद जो पैदा होने वाले बच्चों में वो सबसे ज्यादा इस वक्त फलस्तीन में मौजूद है। तो क्या इस तरह से ये अच्छे हथकंडे इस्तेमाल करते हुए अपने अहदाफ पूरे करते हुए नजर आ रहे हैं आपको? देखिए जी, कतन इस बात की इनको कामयाबी नहीं हो सकती, क्योंकि इस वक्त जो हिस्टोरिकल पैलेस्टाइन है उसके अंदर अगर आप डेमोग्राफिक जायजा लें उसमें इस वक्त भी फलस्तीनियों की तादाद जो है वो ज्यादा है और यही चीज उनके लिए सुहाने रूह है। और इसी तरीके से फलस्तीनियों का वो अज़्म और हौसला कि जो इस वक्त भी वो 15 माह की आतिशवाहन की बारिश के बावजूद भी ठंडा नहीं कर सके। आप देखिए कि इस वक्त भी फलस्तीनी जो हैं वो अपने टूटे फूटे घरों के अंदर वापस जाकर सहर और अफ्तारी के बिल्कुल ऐसी है। लेकिन दूसरी तरफ अगर बात की जाए मंसूर साहब के यूरोपीय यूनियन हो, पूरी दुनिया हो, वो इस हालिया इजरायली जारियत की मजम्मत तो कर रहे हैं लेकिन उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा। यूनाइटेड नेशन की कई रेजोल्यूशन हैं जिनको पांव तले रौंदा गया है, किसी किस्म का कोई दबाव अरब दुनिया का उसे भी खातिर में नहीं लाया जा रहा। तो फिर क्या करना होगा इसके लिए? क्या कोशिश ऐसी होगी जो कारगर साबित हो सकती है? देखिए जी, अगर तो आप यूरोपीय यूनियन से और यूरोपीय ममालिक से फ़लस्तीनियों की मदद के हवाले से या मुसलमानों की मदद के हवाले से तवक्को रखेंगे तो इससे बड़ा खुद फरेबी मैं समझता हूँ और कोई नहीं हो सकती। इस बारे में अगर कोई फैसला कुन या कौल फैसल हो सकता है तो वो अरब और इस्लामी दुनिया का हो सकता है। लेकिन मुझे ये बात अफसोस से कहनी पड़ रही है, इजाज़त दीजिए कि जब आप डोनाल्ड ट्रंप को इक़्तिदार संभालने पे ये कहेंगे कि हम आपके पास $1 ट्रिलियन की सरमायाकारी के लिए तैयार हैं, आप तो खुद उनका असला के गोला बारूद के गोदाम भर रहे हैं। ऐसे में आपकी तरफ से कम मुतमव्वल इस्लामी और अरब ममालिक की तरफ से इस नौयत के बयानात कम से कम वो इतना ही इंदिया दे दें कि हम आपके साथ किसी किस्म का ना कोई सफारती, ना कोई कारोबारी, कोई तजारती ताल्लुक नहीं रखेंगे जब तक आप इस मसले का उन करारदादों के मुताबिक हल नहीं करते कि जो खुद आपने एग्री किए हैं बैनुल-अक़वामी फोरम्स के अंदर। तमाम ममालिक को जो कि इस वक्त फ़लस्तीन के साथ हैं उन्हें एक वाज़ेह मौक़िफ़ अपनाने की ज़रूरत है। अभी मौजूद हैं, तशरीफ़ फरमाया, और उनके साथ मौजूद हैं अल्लामा डॉक्टर वकास जाफिर साहब, इस्लामिक स्कॉलर हैं। और आज का जो हमारा टॉपिक है वो बहुत ही अहम है, वो है
तकब्बुर, जो कि किब्र से निकला है, और किब्र का लग़वी मानी है दूसरों पर अपनी फौकियत और बर्तरी को जाहिर करना, जिसे बचना बहुत ज़रूरी है। बिल्कुल जी, तकब्बुर बहुत बड़ा गुनाह भी है। जो शख्स तकब्बुर और गरूर के नशे में सरशार होता है वो हक और बातिल को भूल जाता है, और फिर तकब्बुर तमाम इखलाकी बीमारियों की एक जड़ भी है। जब आप अपने आप को सबसे अफजल, आला समझना शुरू कर देते हैं और दूसरे को अपने से नीच समझना शुरू कर देते हैं, कमतर समझना शुरू कर देते हैं, तो बेसिकली आप तकब्बुर के मुर्तकिब होते हैं। और अल्लाह ताला फरमाते हैं कि लोगों के लिए अपना रुखसार ना फुला और ज़मीन में अकड़ कर ना चल। बेशक अल्लाह ताला किसी अकड़ने वाले, फ़ख्र करने वाले से मोहब्बत नहीं करता। तो अल्लाह ताला की मोहब्बत अगर हासिल करनी है तो अकड़ से, गुरूर से, तकब्बुर से बचना होगा। अल्लामा साहब, वेलकम कहेंगे आपको और बाकी दोस्तों को भी। ये जो तकब्बुर है, ये क्या कोई मर्ज़ है या इंसान ख़ुद को दूसरों से अफजल किन वजूहात की बिना पे समझना शुरू हो जाता है? और फिर आपसे ये भी जानेंगे कि इससे बचा किस तरह जाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। क़िबला, बात यह है कि जो अल्लाह ताला की सिफ़ात हैं, अल्लाह ताला वो अपनी सिफ़ात अपने बंदों को, अपनी मखलूक को भी अता करता है। सही। मिसाल के तौर पे रहम है तो बंदे शफ़ीक होते हैं, रहीम होते हैं, हलीम उत्तबा होते हैं, और अल्लाह ताला इस बात पे खुश होता है कि ये बंदा मेरी मखलूक के ऊपर रहम कर रहा है, शफ़ीक है, मोहब्बत कर रहा है, हिल्म फैला रहा है। ये सारी चीज़ें अल्लाह ताला को पसंद है। लेकिन एक ऐसी सिफ़त है जिसको तकब्बुर कहते हैं, और ये अल्लाह ही को सूट करती, ये जचती ही अल्लाह को। और आप देखिए कि मखलूक में पहला इसका इजहार शैतान ने किया, इब्लीस ने किया, और अल्लाह ताला ने कुरान में फरमाया अबा वस्तकबारा वकाना मिनल काफिरीन, उसने तकब्बुर किया और वो हो गया काफिरों में से, मरदूद हो गया। और अल्लाह ताला फरमाता इन्नहु ला युहिब्बुल मुस्तकबिरीन, अल्लाह ताला तकब्बुर करने वालों को पसंद नहीं फरमाता। जो भी आपने अपने इंट्रो में कहा, ये आका अलैहिस्सलाम की मुस्लिम शरीफ की हदीस है। हुजूर ने खुद तकब्बुर का माना बताया। आपने फरमाया कि मुतकब्बिर का माना ये है कि हक को झुटला देना, हक को झुटला देना और दूसरों पे फौकियत रखना। अब आपने जो सवाल किया कि ये तकब्बुर पैदा क्यों होता है और ये क्या बीमारी, जी इमाम गजाली ने बयान फरमाया कि जो 7 बीमारियां हैं उनमें से एक कल्बी बीमारी तकब्बुर भी है। और आप ये बताइए, सुनिए ज़रा, कि शैतान ने ये तकब्बुर किया क्यों, ये पैदा क्यों होता है? इसकी 2 बुनियादी वजूहात हैं। एक, इंसान या कोई भी मखलूक अपनी स्पीसीज के ऊपर, अपनी जिन्स के ऊपर तकब्बुर करे कि मेरी ये ताल्लुक है, और एक उसका दूसरा जो शाखसाना है वो इल्म है। इल्म की वजह से बंदा मुतकब्बिर होता है। बिल्कुल ठीक। तो शैतान के पास इल्म भी था और उसने कहा कि मैं आग से बना हूँ, ये मट्टी से बना है, मैं इससे आला हूँ। तो दोनों बुनियादी वजूहात हैं। आज जो आपको माशरे में नजर आता है कि आप देखते हैं कि लोग अपनी ज़ात के ऊपर, अपने कबीले, किसी के पास माल दौलत है, जी माल दौलत, इसी तरह से मर्द को ये फौकियत, या वो समझता है कि मैं मर्द हूं, वो औरत है, ये वो तमाम चीज़ें, मेरी जिन्स बेहतर है। अब ये जिन्स के एतबार से इंसान का मुतकब्बिर हो जाना, इल्म की बुनियाद पे, ताकत की बुनियाद पे, अपना उसके पास किसी किस्म का माल हो उसकी बुनियाद पे तकब्बुर कर लेना। और इसीलिए हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हदीस कुदसी है, आका अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह फरमाता, हदीस कुदसी है ना, अल्लाह फरमाता है कि तकब्बुर मेरी चादर है और अजमत मेरी तहबंद है, और जो इसमें दाखिल होने की कोशिश करेगा मैं उसको जहन्नम में डाल दूंगा। तो ये इतना बड़ा मामला है कि यानी अल्लाह ताला तो जिस्म से पाक है, लेकिन अल्लाह ने बताया कि ये मेरी डोमेन है, ये मेरी जुरिस्डिक्शन है, इसके अंदर आपने दाखिल हुए तो तबाही। ये भी कहा गया है कि जन्नत में वो शख्स नहीं जा सकेगा जो तकब्बुर का मुर्तकिब ठहरेगा। हम लोग यहाँ पर आम जिंदगी में, जिस तरह आपने भी जिक्र किया कि किसी के पास मालो दौलत ज्यादा है, किसी के पास बेटे ज्यादा है, किसी का बच्चा अच्छा पढ़ाई में है, हम छोटी छोटी बातों पर भी हम, क्योंकि ये हमारे तो इख्तियार में नहीं है, हमें अल्लाह ताला ने नवाजा है, इसके बावजूद हम उस पर तकब्बुर कर बैठते हैं। क्या इसका कोई कफारा भी है और किस तरह से इससे बचा जा सकता है? ये बड़ा अच्छा आपने क्वेश्चन किया है। देखिए, इंसान के अंदर जब भी अल्लाह ताला उसको ये अता फरमाता है, जैसे अल्लाह के रसूल ने फरमा दिया ना कि हक को झुटला देना, तो जब इंसान हक को जब झुटलाता है, जब वो समझता है कि ये जो कुछ भी मुझे मिला है ये मेरी अपनी मेहनत की वजह से मिला है, यानी मेरे अंदर कोई क्वालिटी थी अल्लाह ताला ने मुझे दी, ये सब जब इंसान ये समझता है ना कि ये सब अल्लाह का करम है, तो फिर वो हक को नहीं झुटलाता, फिर वो सरेंडर करता है, शुक्रगुजार बंदों में शामिल, शुक्रगुजार बन जाता है, साबरों में हो जाता है, शाकरों में हो जाता है। लेकिन जब वो तकब्बुर करता है तो फिर वो कहता है जी ये सब कुछ मेरी अपनी जो है सारी काविश है। आप कारून को देख लीजिए, मूसा अलैहिस्सलाम उसके पास गए ज़कात लेने, तो उसने यही जवाब दिया कि मूसा ये सब मैंने अपनी मेहनत से कमाया, मैं क्यों अल्लाह की बारगाह में ज़कात दूं। तो कहने का मकसद ये है कि अल्लाह ने फरमाया कि कारून ने तकब्बुर किया, फिरौन ने तकब्बुर किया, अज़ाज़ील ने, इब्लीस ने तकब्बुर किया, तो ये सब तकब्बुर की शाखसानी। तो कफारा, अब कफारा जो आपने पूछा है, एक तो आजिज़ इनका ये हुजूर का फरमान है,
کہ ایک عاجزی کو اختیار کرو، ایک نمبر 1، اور دوسرے نمبر پہ دوسری چیز یہ ہے کہ اللہ کے آگے سرنڈر کر دو۔ اچھا ایک اور چیز بھی علامہ صاحب کہ یہ فیلنگ آئے کیسے؟ جو شخص تکبر میں مبتلا ہے اس کے تو آنکھوں پہ پٹی بن چکی ہوتی ہے، یہ احساس اس کو کیسے ہوگا کہ میں غلط کر رہا ہوں؟ جی اصل میں بات یہ ہے کہ جب انسان، آپ یہ سمجھ لیجئے کہ ایک جملہ انگریزی کا کہ ایبسولوٹ اتھارٹی کرپٹس ایبسولوٹلی، جس کے بعد جتنی اتھارٹی اتنا وہ کرپٹ ہوتا ہے، تو کرپٹ سے مراد تکبر متکبر ہوتا ہے۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جب انسان کے اوپر اللہ کا خوف نہیں ہوگا، اس کے علاوہ اس کو کوئی شخص نہیں روک سکتا۔ اس لیے اللہ نے بارہا قرآن میں فرمایا کہ اللہ میرے آگے سرنڈر کرو، میرے آگے جھکو، مجھ سے مانگو، تاکہ وہ جو آپ کے اندر ایک فیلنگ ہوتی ہے نا کہ میں بہت کچھ ہوں، میں تو اس میں کو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ جو میں پیدا کرتا ہے، جس کے اندر میں ہوتی ہے، یہ اصل میں اللہ کا انکار ہے۔ اس لیے اللہ نے فرمایا، حضور نے فرمایا کہ جو تکبر کرتا ہے وہ مشرک ہے، اور مشرک جنت میں نہیں جا سکتا، وہ جہنم میں جائے گا۔ تو اصل میں وہی بات آ گئی کہ جیسے ہی انسان اپنے آپ کو فیل نہیں نہ کرے گا کہ میں انسان ہوں، میں نے جواب دینا ہے، ایک چیز کا جواب دینا ہے، اس وقت اللہ کے ہاں جواب دینا ہے۔ ہم نے تکبر کے درجات بھی آپ سے پوچھنے، کتنے درجوں میں اس کو تقسیم کیا گیا، اور بات کی بات کر رہے تھے علامہ صاحب ہم کہ 3 درجات ہیں ناظرین۔ پہلا درجہ ہے کہ دل میں اپنی بڑائی ہو، ظاہر میں تواضع انکساری ہو۔ تکبر کا یہ درجہ انتہائی خطرناک ہے۔ پہلے تو اس پہ روشنی ڈالیے گا، پھر باقی 2 درجات۔ دیکھیے نا کہ جیسے میں نے اپنے ابتدائیے میں کہا تھا کہ یہ دل کی بیماری، ظاہر ہے اس کا آغاز دل سے ہوگا۔ تو پہلا درجہ یہ ہے کہ انسان اپنے دل میں سوچے کہ میں بہت کچھ ہوں، میرے اللہ نے مجھے بہت ساری صلاحیتیں دی ہیں، اور اس کا پھر اس کے اوپر جو ہے وہ مان کرے، اور پھر اس کے بعد پھر وہ اس کا عملی طور پہ مظاہرہ کرے۔ اچھا علامہ صاحب، یہ جو پہلا والا ہے درجہ، اس میں انسان اپنے دل میں تو یہ گمان کرتا ہے کہ وہ بہت بڑی کوئی چیز ہے، یا وہ بہت بڑا انسان ہے، دوسرے حقیر ہیں، لیکن وہ ظاہر نہیں ہونے دیتا۔ وہ ظاہری طور پر لوگوں کے ساتھ بڑی عجز و انکساری کے ساتھ ملتا ہے، بڑے تحمل مزاجی سے ملتا ہے، بڑے ہی وہ کہتے ہیں نا ڈاؤن ٹو ارتھ ہو کے ملتا ہے۔ تو ایسے لوگوں کو خود کو ہی ان کا پہچان پانا مشکل ہو جاتا ہے، دوسرا تو کوئی پہچان ہی نہیں سکتا کہ یہ تکبر میں مبتلا ہو گیا ہے۔ ویسے بھی ہمیں اپنی اصلاح تو خود کرنی ہوتی ہے، تو ایسے لوگوں کو وہ کس طرح سے اصلاح ان کی جا سکتی ہے؟ اس کا تعلق نفاق کے ساتھ ہے نا، نفاق کے ساتھ ہے، منافقت کے ساتھ ہے۔ اور آپ اگر قرآن پاک کو پڑھیں تو سب سے زیادہ جو ٹرکی اللہ تعالیٰ نے کوشچنز کو ایڈریس کیا ہے وہ منافقت کے ہی ہیں۔ مثال کے طور پہ اگر آپ سورہ بقرہ کا مطالعہ کریں تو 3-4 آیات میں مسلمان کی ڈیفینیشن ہے، 3-4 آیات کے اندر جو ہے وہ کافر کی ڈیفینیشن ہے، اور منافق کی جو ڈیفینیشن ہے اس کے لیے اللہ تعالیٰ نے 2 رکوع بیان کیے ہیں، کیونکہ ٹرکی ہوتا ہے، اندر وہ کچھ ہوتا ہے، باہر کچھ اور ہوتا ہے۔ تو اس کا آغاز کیونکہ دل سے ہوتا ہے، پھر انسان جو ہے وہ دوسرا درجہ یہ ہوتا ہے کہ وہ اپنے عمل سے ظاہر کرتا ہے۔ مثال کے طور پہ اس وقت کے دور میں لوگ تہبند لمبی باندھتے تھے اور وہ گھسیٹتی جاتی تھی زمین کے ساتھ، اور وہ تکبر، حضور نے فرمایا کہ ٹخنوں سے اوپر شلوار رکھو، مردوں کو حکم دیا تاکہ تکبر کا شائبہ نہ ہو۔ تو یہ دوسرا ہوتا ہے کہ اپنے کسی بھی عمل کے، اپنے ایٹیچیوڈ کے ساتھ جو ہے اپنے وہ عمل کے ساتھ وہ ظاہر کرتا ہے۔ اور تیسرا درجہ یہ ہوتا ہے کہ جب وہ اس اپنے عمل سے بھی ظاہر ہوتا ہے، اس کو لوگ کوئی روک نہیں رہے ہوتے، تو پھر ایک اور وقت آتا ہے جب وہ اپنی زبان سے اس کا اظہار کرتا ہے۔ میں سب سے خطرناک سٹیج تیسری ہے۔ فرعون نے کہا تھا انا ربکم الاعلی، میں سب سے بڑا رب ہوں۔ تو یہ ایک لیول ہوتا ہے کہ جب انسان، اچھا یہ اگر آپ ٹوٹل کوالٹی مینجمنٹ میں پڑھیں نا تو یہ انیشیل لیول سے اسی سے شروع ہوتا ہے، آغاز ہو جاتا ہے۔ آغاز کرتے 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 وہ کہتے ہیں کہ جب انسان کے پاس پاورز آ جاتی ہیں، مال بھی آ جاتا ہے، طاقت بھی آ جاتی ہے، پھر وہ اللہ ہونے کا دعویٰ کرتا ہے، الہ ہونے کا دعویٰ کرتا ہے، تو سب سے بڑا دعویٰ۔ تو یہ تکبر کا آغاز شیطان نے بھی تو یہی کیا، شیطان نے بھی تو تکبر ہی کیا اور خود کو برتر مانا۔ تو اسی لیے اب آپ جو ہم اس کے حل کی طرف آتے ہیں، دیکھیں ابھی جیسے اپنا شعر پڑھ رہے تھے کہ ایسا کوئی محبوب نہ ہوگا نہ کہیں ہے، بیٹھا ہے چٹائی پر سبحان اللہ، مگر عرش نشین ہے۔ تو سب سے بڑے مخلوقات میں اگر کسی کا درجہ ہے تو وہ آقا علیہ السلام کی ذات ہے، اور ان سے ہمیں سیکھنا چاہیے کہ انہوں نے کیا سکھایا۔ آقا علیہ السلام جب معراج پر گئے تو اللہ تعالیٰ نے ان سے فرمایا کہ میں نے تمہیں نمازوں کا تحفہ دیا، تو جب محبوب محب سے ملتا ہے تو تبادلہ ہوتا ہے تحائف کا، تو میں نے آپ کو گفٹ دیا ہے نمازوں کا، تو آپ میری بارگاہ میں کیا لائے؟ تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے عرض کیا یا اللہ میں آپ کی بارگاہ میں وہ لایا ہوں جو آپ کی بارگاہ میں موجود نہیں ہے۔ سبحان اللہ، یہ ہمیں سیکھنا وہ کیا تھا؟
وہ کیا کیا ہے؟ حضور نے فرمایا عاجزی. میں آپ کے بارے میں ہمبلنس لے کے آیا ہوں کیونکہ آپ متکبر ہیں, آپ اللہ اکبر ہیں, آپ کو تکبر سوٹ کرتا ہے, اور میں بندہ ہوں, میں عاجز ہوں, میں اپنی طرف سے عاجزی لے کر آیا ہوں. تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس لیے فرمایا کہ اللہ فرماتا ہے اگر رائی کے دانے کے برابر بھی کسی میں تکبر ہوگا تو وہ جنت میں داخل نہیں ہوگا. داخل نہیں ہو سکتا. اور حضور نے فرمایا قیامت والے دن جو لوگ متکبر ہوتے ہیں ان کو چونٹیوں کی طرح اٹھایا جائے گا, کیونکہ ہمارے ہاں چونٹیوں کی کوئی اوقات نہیں نہ ہوتی, ہم مسل دیتے ہیں, تو اس طرح ان کو اٹھایا جائے گا. یہ سزا ہوگی تکبر کا تو جو اپنے اس وقت دنیا کے اندر بہت کچھ بنتے تھے. تو یہی بات آج رمضان کا مہینے سے گزر رہے ہیں, اشرہ مغفرت ہے, اللہ سے مغفرت طلب کریں. اور سب سے بڑی بات یہ ہے, جیسے آپ نے کہا نا کہ یہ ایسی بیماری ہے جس کا دوسروں کو پتہ چلتا ہے, اس کو خود بھی بعض اوقات پتہ نہیں چل رہا تھا کہ وہ تکبر کر رہا ہے. تو اس کا حل یہ ہے کہ جب بھی اس کے اندر یہ کیفیت آئے تو وہ فوراً سرنڈر کرے کہ میں اللہ کا عاجز بندہ ہوں, میں نے اللہ کو جواب دینا ہے, میں نے اللہ کی بارگاہ میں پیش ہونا ہے. اس لیے ہمیں نماز کا حکم ہے کہ نماز ایسی نہیں ہے, نماز کا اس لیے 5 وقت حکم ہے کہ جب ہم اللہ کے بہت ساری برائیوں سے بچا. اور جیسے وہ ایک میں افریقن عالم کو سن رہا تھا, اس نے بڑی اچھی بات کی. اس نے کہا کہ یہ جو تکبر کا خاتمہ کیسے ہو سکتا ہے, تو اس نے کہا کہ جب ہم اللہ کی بارگاہ میں کھڑے ہوتے ہیں نماز میں, تو جیسے ہم اللہ اکبر کرتے ہیں, اللہ اکبر, تو کہتا ہے ایسے ہی ہے, سمجھ لیا کہ کوئی آپ کے سامنے گن لے کے کھڑا ہے اور آپ ہینڈز اپ کرتے ہیں, تو آپ سرنڈر کر رہے ہوتے ہیں نا. تو اللہ کی بارگاہ میں سرنڈر جب آپ کریں گے تو آپ کے اندر سے تکبر ختم ہو جائے گا. علامہ صاحب بڑی معذرت کے ساتھ مجھے یہ کہنا پڑ رہا ہے کہ ہمارے ہاں جو بڑے بڑے لوگ ہیں, بڑے بڑے اسکالرز بھی ہیں, ایون وہ بھی اگر کسی سے ملتے ہیں, ہاتھ بھی ملاتے ہیں نا, تو وہ ہاتھ کو بڑا پیچھے رکھ کے ملا رہے ہوتے ہیں. اپنی طرف سے وہ اپنی بڑائی کو ظاہر کرنا چاہ رہے ہوتے ہیں کہ ہم کوئی افضل ہیں اور یہ جو ہے بڑا حقیر انسان ہے. یہ کیا تکبر کے زمرے میں ہی آتا ہے؟ اور پھر اگر ہم نے دیکھیں, میں بتاؤں کہ جیسے آپ نے ایک حل حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اور بھی بتایا. آقا علیہ السلام فرمایا اگر تکبر ختم کرنا چاہتے ہو نا تو اپنا کام خود کیا کرو, اپنے ہاتھوں سے کیا کرو. جیسے آقا علیہ السلام گھر میں جاتے ہیں تو اپنے کام خود کرتے تھے, اپنے جوتے خود گانٹھ لیتے تھے, اپنے پیوند خود لگا لیتے. بالکل صحیح. حالانکہ سارا زمانہ آپ کا غلام تھا, لیکن اپنے ہاتھوں سے کرتے تھے, کیونکہ اس میں سے انسان کے اندر سے تکبر نکلتا ہے. آج اسپیشلی اگر آپ سب کانٹیننٹ میں دیکھیں, پاکو ان میں جو انگریز آیا, پروٹوکول کا کلچر اس نے ختم کر دیا. ایک بندہ چھتری لے کے کھڑا ہوا ہے, کوئی پانی پلانے والا, کوئی دروازہ کھولنے والا. آپ دیکھ لیں تو یہی حال ہے کہ سلام نہیں لیتے. باقاعدہ آپ دیکھیے سکھایا جاتا ہے کہ آپ نے اپنے جونیئر سے سلام نہیں لینا, اس کو پہلے سلام نہیں کرنا. کہ آقا علیہ السلام افضل السلام کہ سلام پھیلاؤ, لیکن ہم سلام نہیں کرتے. جیسے ابھی بہن کو کہہ رہی تھی کہ وہ آتے یہاں پہ انڈو پاک میں رہنے کی وجہ سے کچھ یہ بھی تو ایک ہمارے بری عادتیں ہم نے لی ہیں کہ وہ اچھوت ہے ہندوؤں کے اندر, ذات پات کا معاملہ, یہ کمتر ہے, یہ برابری والا ہے. میری فلاں ذات ہے اور میں ہم باہر رشتے نہیں کرتے. یعنی ہمارے جو حضور ہمیں سکھا کے گئے تھے نا, جو اقبال کا شعر کا, یوں تو سید بھی ہو, افغان بھی ہو, سب کچھ ہو, مسلمان بھی ہو, تو وہی بات ہے کہ ہمارے اندر پہلے مسلمانی آنی چاہیے. لیکن ہمارے اندر کیا ہے, ہمارے اندر اسلام کے علاوہ سب کچھ ہے. ہم وطن پرست بھی ہیں, ہم قوم پرست بھی ہیں, ہم ذات پرست بھی ہیں, لیکن ہم اللہ پرست نہیں. اور جب کہہ دیا گیا ہے کہ نہ کسی عربی کو کسی اجمی پر, نہ کسی گورے کو کسی کالے پر, کسی کو کسی پر فضیلت نہیں, پھر بھی اگر ہے اس وقت تو آقا علیہ السلام کو نا, آپ کا ہمسایہ تھا, تو آقا علیہ السلام کو اس نے ارادہ کیا کہ میں حضور کو قتل کر دوں. تو آقا علیہ السلام سو رہے تھے مسجد میں, آرام فرما رہے تھے, وہ آیا پیچھے سے اور آ کے حضور کے پاس کھڑا ہو گیا. تو آقا علیہ السلام کہتا ہے کہ آج تمہیں مجھ سے کون بچائے گا. اللہ اکبر. تو جب حضور کھڑے ہوئے نا, تو حضور کی ہیبت نبوت سے وہ کانپنے لگ گیا اور اس کے ہاتھ سے تلوار چھوٹ گئی, اور حضور نے وہ تلوار پکڑ لی. آپ نے فرمایا اب مجھ سے تجھے کون بچائے گا. تو اس نے کہا کہ مجھے اللہ بچائے گا. تو آپ نے فرمایا بالکل ٹھیک کہا, مجھے بھی اللہ نے بچایا ہے اور تجھے بھی اللہ ہی بچائے گا. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جب انسان کے وہ ایمان لے آیا, پھر اس کے بعد جی بالکل 2 دن بعد مسلمان ہو گیا. اللہ. تو یہ حضور کا جو کمال تھا. کہنے کا مقصد یہ ہے, آقا علیہ السلام جہاں بیٹھتے کوئی خاص پروٹوکول نہیں ہوتا, خاص جگہ نہیں ہوتی, جہاں جگہ ملتی وہاں بیٹھ جاتے تھے. جب چلتے تھے تو آرام سے, جب بیٹھے ہوتے محفل میں سب سے پہلے کوئی چیز تحفے میں آتی تو بچوں کو عطا فرماتے. ایک دفعہ ایک پروٹوکول آیا ہوا تھا باہر سے, کوئی ڈیلیگیشن آیا ہوا تھا, تو آقا علیہ السلام دودھ پیش فرمانا چاہ رہے تھے, تو بچہ بیٹھا ہوا تھا. حضور کی یہ عادت کریمہ تھی کہ پہلے بچوں کو دیتے. تو آپ نے اس بچے سے پوچھا
کہ بیٹا میں یہ دودھ پہلے ان کو دے دوں، یہ باہر سے آئیں، تو انہوں نے کہا نہیں میں پیوں گا۔ اچھا، تو آقا علیہ السلام نے ان سے معذرت کی، ڈیلیگیشن سے کی، پہلے بچے کی بات مانی تو بچے کی بات مانی، سبحان اللہ۔ تو آپ نے ان کو دے دیا۔ وہ بچے حضور کے کزن عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما تھے۔ اچھا، تو وہ کہتے ہیں یا رسول اللہ میں نے اس لیے نہیں کہ آپ نے مجھے اجازت مانگی اور میں نے آپ کو نہیں دی، معاذ اللہ ایسا نہیں ہے، میں چاہتا کیونکہ آپ نے پہلے پیا ہے اس لیے آپ کا جھوٹا میں کے بعد میں ہم بات کرتے ہیں آقا علیہ السلام کی کہ آقا علیہ السلام جو ہے وہ اپنا معجزہ بیان کرتے ہیں نا کہ 40 لوگوں نے حضور کا جو پیالہ پیش فرمایا تھا، ابو ہریرہ نے 40 لوگوں نے پیا، لیکن یہ پیش نہیں کرتے کہ حضور نے 40 لوگوں کا جھوٹا پیا، اس میں کالے بھی تھے، گورے بھی تھے۔ اور یہ جھوٹے کا کانسیپٹ تو یہ بھی ہندوؤں سے ہم نے لیا ہے، ادروائز مومن ہو یا ایون اہل کتاب بھی ہوں، مومن کے جھوٹے میں شفا ہے۔ اچھا علامہ صاحب، ہم لوگ بڑا اکڑ کے چلتے ہیں اور ہم اپنی چال سے بھی بتاتے ہیں کہ ہم کتنے سپیریئر ہیں، یہ طریقہ کار کیا ہونا چاہیے زمین پر چلنے کا، یہ بھی بتا دیں کیونکہ اس میں بھی بڑا ممانعت فرمائی گئی ہے کہ اکڑ کرنا، چلو ایڈیا مار کے تکبر میں آتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں فرمایا کہ ہاؤنا چال کے ساتھ چلیں، ہاؤنا چال، یہ ہاؤنا چال ایسی ہوتی ہے، یہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی چلنے کا طریقہ تھا، سنت طریقہ، یہ سنت طریقہ تھا۔ یہ ایسے ہوتا ہے جیسے کوئی بندہ چڑھائی سے نیچے کی طرف اتر رہا تو ہو، آقا علیہ السلام ایک تو تیز چلتے تھے، سنبھل کے چھوٹے قدم، اور نظریں جھکا کر چلتے تھے، اور ایسے آقا علیہ السلام محسوس ہوتا جیسے آپ اوپر سے نیچے اتر رہے ہیں۔ یہ ہے ہاؤنا چال جو آقا علیہ السلام کی چال ہے۔ تو یہ وہی چیزیں ہیں، یہ چھوٹے چھوٹے ایٹیکیٹس ہیں، سلام کرنا، چلنے میں اپنا عاجزی ہونا، پہلے سلام کرنے کی کوشش کرنا، لوگوں کو عزت و انکساری کے ساتھ ملنا، جیسے بہن کہہ رہی تھی معانقہ کرنا، مصافحہ کرنا، یہ وہ ساری چیزیں ہیں جو انسان کے اندر سے تکبر نہیں۔ آپ سے ہم چاہیں گے علامہ صاحب اس ماہ مقدس کا فائدہ اٹھاتے ہوئے کس طرح سے تکبر سے جان چھڑا لی جائے، کیونکہ یہ بہترین موقع ہے پریکٹس کا۔ دیکھیں آقا علیہ السلام کا یہ واضح فرمان ہے کہ یہ وہ مہینہ ہے جس میں نفل کا ثواب جو ہے وہ فرض کے برابر کر دیا جاتا ہے، اور فرض کا ثواب جو ہے وہ 70 گنا اور ایک حدیث میں کہ 700 گنا تک بڑھا۔ سبحان اللہ۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جیسے حضور نے فرمایا کہ روزے میں ماتحتوں کے ساتھ حسن سلوک کرو، آسانیاں پیدا کریں، درگزر کریں۔ تو جو لوگ میں نے دیکھا ہے کہ لوگ باہر سخاوت کر رہے ہوتے ہیں دکھاوا کے لیے، اور لوگ دسترخوان لگا رہے ہیں، راشن تقسیم کر رہے ہیں، تو وہ اس میں اگر ریاکاری ہے تو وہ سب کچھ جو ہے نا اللہ تعالیٰ آپ کو واپس کر دے گا۔ کا حق بھی دبا، اپنے ماتحتوں کا جو حق مارتے ہیں، جو اپنوں کے ساتھ تعاون نہیں کرتے، معاوضہ وقت پہ نہیں دیتے، جو معاوضہ وقت پر نہیں دیتے، ان کے لیے یہی ہے کہ یہ متکبرین کی صفت میں شامل ہے۔ اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا جو متکبر ہے اللہ تعالیٰ قیامت والے دن اس کی طرف نظر التفات نہیں فرمائے گا۔ اللہ تعالیٰ نے حضور نے فرمایا 3 لوگوں کو، ایک بڑھا زانی، ایک بادشاہ ظالم بادشاہ، اور تیسرا متکبر، ان کے ساتھ اللہ تعالیٰ کلام نہیں فرمائے گا۔ تو کہنے کا مقصد یہ مغفرت، اشرہ مغفرت ہے رمضان کا، تو بہتر یہ ہے کہ اپنے آپ کے گھر میں جو ملازم کام کرتے ہیں، آپ کے ساتھ جو آپ کے رشتہ دار رہتے ہیں، ان کے ساتھ صلہ رحمی کریں، ان کے ساتھ شفقت کریں۔ اسی سے انسان کے اندر سے جو تکبر والی جو بیماری ہے اس کا صحیح خاتمہ تبھی ہوگا جب دوسروں کے لیے آسانیاں پیدا کریں گے۔ علامہ ڈاکٹر وقاص جعفر صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، سید عمر بھی ہمارے ساتھ موجود تھے، آپ دونوں مہمانوں کا بہت شکریہ، اور اسی کے ساتھ ہم بھی آپ سے الوداع لیں گے کہ اس ماہ رمضان میں جتنا فائدہ ہو سکتا ہے اٹھا لیجئے، جتنی نیکیاں ہو سکتی ہیں سمیٹ لیجئے، ہمیں نیکیاں سمیٹیے، اللہ سے قربت حاصل کیجئے اور تکبر کا خاتمہ کیجئے۔ آپ سے ملاقات ہوگی کل، اللہ حافظ۔ اللہ حافظ۔